नाजरीन, पाकिस्तान हैज़ गॉट वन ऑफ द बेस्ट मिसाइल सिस्टम्स इन द वर्ल्ड। और पाकिस्तान के जो मिसाइल प्रोग्राम है वो एडवांस लेवल का है, काफ़ी जदीद किस्म का है और दुनिया के बेहतरीन जो मिसाइल प्रोग्राम्स है उसके अंदर पाकिस्तान का शुमार होता है। अब पहले दिन से लेकर, जब से लेकर पाकिस्तान ने अपना मिसाइल प्रोग्राम शुरू किया हुआ है, तब से लेकर इसको शदीद रेजिस्टेंस का सामना रहा है, ख़ास तौर पर वेस्टर्न ममालिक की जानिब से। और पहले दिन से लेकर पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शंस, पाकिस्तान के ऊपर तरह तरह की पाबंदियां, ये सब कुछ वो लगाते रहे हैं और पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम को टारगेट करते रहे हैं। अब इसी सूरत हाल को आगे बढ़ाते हुए अमेरिका ने पिछले दिनों एक मरतबा फिर से पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए। तो सवाल यहाँ पर यह पैदा हो रहा है कि क्या अमेरिकन सैंक्शंस के नतीजे में पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर कोई असर पड़ेगा? ये एक बड़ा बुनियादी क्वेश्चन है। अब देखें, अमेरिका को सबसे ज़्यादा जो कंसर्न रहा है वो इंडिया की वजह से नहीं रहा। अगर इंडिया के अंदर कोई ये सोच रहा है कि हमारे मित्र हैं अमेरिकन, तो हमारी वजह से वो सैंक्शंस लगाते हैं, ऐसा नहीं है। अमेरिका को सबसे ज़्यादा जो चिंता रही है, कंसर्न रहा है, वो पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल्स के हवाले से रहा है और लॉन्ग रेंज मिसाइल्स के हवाले से रहा है। पाकिस्तान के वैसे जो लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो रेंज है वो शाहीन 3 की है, गालिबन 2750 किलोमीटर तक इसकी रेंज है। तो सवाल यह है कि लॉन्ग रेंज मिसाइल से अमेरिका को क्या मसला है? अमेरिका को मसला यह है कि ये जो मिसाइल्स हैं ये इजराइल तक रेंज रखते हैं, लिहाजा वहाँ पर जो बुज़दिल बैठे हुए होते हैं उनकी तरफ से चाबी दी जाती रहती है अमेरिकन को कि ज़रा इनको समझाएं और इनको बोलें कि अपने मिसाइल प्रोग्राम की रेंज जो है वो कम कर दें। असल जो प्रेशर आता है वो वहां से आता है। तो क्या इस नए सैंक्शंस के बाद पाकिस्तान के ऊपर असर पड़ेगा? पहली बात तो आपको ये बता दूं कि ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान ये चीज़ें 1980s से लेकर फेस करता चला आ रहा है। 1980s से लेकर ये एक रोज़मर्रा की आप कह सकते हैं कि उनके लिए एक एक्सरसाइज है। हर दूसरे तीसरे महीने के बाद कोई ना कोई लव लेटर इस तरह का आ जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि काफ़ी अरसे तक कोई इस तरह के सैंक्शंस नहीं लगते, अदरवाइज कुछ कुछ महीनों के बाद या कुछ कुछ सालों के बाद कोई ना कोई सैंक्शंस पाकिस्तान के ऊपर ये लगाते रहते हैं। अच्छा, इसी वजह से आप देखिए कि न्यूक्लियर बम बनाने के भी 10 साल तक पाकिस्तान ने इसका टेस्ट नहीं किया था। ये भी काबिल ज़िक्र और काबिल गौर बात है कि पाकिस्तान ने 10 साल तक, कहा जाता है 80s के अंदर पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर बन चुका था, लेकिन पाकिस्तान ने इसका टेस्ट नहीं किया था। वजह इसकी यही थी कि वो देख रहे थे कि यूनिपोलर एक वर्ल्ड ऑर्डर बना हुआ था, वेस्टर्न डोमिनेंस थी और इसमें वो चिढ़ाना नहीं चाहते थे किसी मुल्क को। लेकिन फिर जब 1998 में बीजेपी की सरकार इंडिया के अंदर आई थी और उन्होंने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, तो फिर मजबूरी बन गई पाकिस्तान की, वहां पर रेस्पॉन्ड करना मजबूरी बन गई थी पाकिस्तान की और वही कुछ हुआ। लेकिन मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से उसके बाद खास अमेरिका की नजर रही है। नाउ लेट्स सी कि ये जो सैंक्शंस है ये कितने सीरियस नोयत के हैं। इकोनॉमिक टाइम्स कहता है कि यूएस imposes sanctions on suppliers to Pakistan's ballistic missile program also includes China-based firms। ये जो उन्होंने सैंक्शंस लगाए हैं ये चाइनीज कंपनीज के ऊपर भी लगाए हुए हैं जो कि पुर्जे पाकिस्तान को और दीगर इक्विपमेंट सप्लाई करते हैं इस मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से। अगर आप स्टेट डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे जाएं अमेरिका की, तो उसके ऊपर आपको ये एक एलामिया नजर आएगा कि यूनाइटेड स्टेट्स कंटिन्यूज टू इम्पोज सैंक्शंस ऑन सप्लायर्स टू पाकिस्तान बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम। कंटिन्यूज टू इम्पोज सैंक्शंस, इसका मतलब ये है कि पहले भी ये लगाते रहे हैं, अभी भी लगा रहे हैं, तो इसीलिए उन्होंने कंटिन्यूज रखा है। पाकिस्तान का क्या रिएक्शन आया है? पाकिस्तान का रिएक्शन बड़ा जानदार आया है और पाकिस्तान का रिएक्शन कुछ ऐसा आया है कि उन्होंने असल में आईना अमेरिका को दिखाया हुआ है। पाकिस्तान की अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स की वेबसाइट पे जाएं तो उसके अंदर इसको रिजेक्ट करते हुए इन सैंक्शंस को पाकिस्तान ने जो स्टेटमेंट जारी किया उसका आखिरी हिस्सा अगर आप देखें तो वो कहते हैं कि वी रिजेक्ट पॉलिटिकल यूज ऑफ एक्सपोर्ट कंट्रोल्स। उन्होंने कहा कि ये सियासी तौर पर कर रहे हैं, ये जो बैन शैन लगा रहे हैं इसके पॉलिटिकल रीजन है असल में। इट इज़ वेल नोन दैट दी सेम जुरिसडिक्शंस विच क्लेम strict adherence to non-proliferation controls have waived off licensing requirements for advanced military technologies for some countries। कुछ मुल्क तो ऐसे हैं जिनके मिलिट्री टेक्नोलॉजीज बड़ी एडवांस लेवल पर पहुंची हुई हैं, उनको तो कुछ नहीं कहते आप, हमारे ऊपर ही क्यों नज़र रखे बैठे हुए हैं।
ان کو تو دیکھتے ہی نہیں ہو. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس کی طرف اشارہ کر رہا ہے پاکستان. لیکن انہوں نے سیدھا سیدھا جواب دیا ہے امریکہ کو کہ یہ جو سلیکٹیو آپ سینکشنز لگا رہے ہوتے ہیں نا, یہ ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. اور آگے وہ کہتے ہیں کہ سچ ڈسکریمنیٹری اپروچز اینڈ ڈبل اسٹینڈرڈز آر انڈرمائننگ دی کریڈیبلٹی آف نان پرولیفریشن ریجیمز اینڈ آلسو دی آبجیکٹیوز آف ریجنل اینڈ گلوبل پیس اینڈ سیکورٹی بائی اسینٹویٹنگ ملٹری asymmetries. Now let's come to that big question کہ اس کا اثر کتنا پڑے گا. The answer is zero, nil, 0/0. کیونکہ پاکستان کا جو میسائل پروگرام ہے وہ ویسٹ کے مرہون منت نہیں ہے. ایسا نہیں کہ ویسٹ سے پاکستان کوئی لمبی چوڑی شاپنگ لسٹ ہے پاکستان کی, وہ ویسٹ والوں کو دیتے ہیں کہ یار ذرا یہ بھی چیز دے دو تو ہم میزائل بنائیں, یہ بھی دے دو. ایسا نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ رائٹ فرام ڈے ون ویسٹ پہ پاکستان ریلائی کرتا ہی نہیں ہے. یہ بنیاد پاکستان نے اصل میں کھڑی کی ہوئی ہے دوست ممالک کے کوآپریشن سے. یعنی اس میں سر فہرست چائنا آتا ہے, پھر اس میں نارتھ کوریا بھی ایون آتا ہے. یہاں پر بھی اس طرح کی بھی رپورٹس آتی ہیں کہ نارتھ کوریا بھی, اب ظاہر سی بات ہے چائنیز اور نارتھ کورینز یہ سارے آپس میں کلوز ملٹری پارٹنرز ہیں, تو اسی حوالے سے یہاں پر کوآپریشن رہتا ہے چائنا کے ساتھ بھی پاکستان کا. الجزیرہ نے اس پہ رپورٹ کیا ہے, انہوں نے اسی سوال پہ ڈسکس کیا ہے کہ کتنا اثر پڑے گا پاکستان پہ. وہ کہتے ہیں کہ ول یو ایس سینکشنز میک اینی ڈفرنس ٹو پاکستان's میسائل پروگرام. پاکستان's میسائل program continues despite 6 rounds of US sanctions in the past 3 years, experts say. تو دیکھ رہے ہیں آپ 3 سال میں پتہ نہیں کون سی پوچھ کو آگ لگ گئی ہے کہ انکل سیم ہر دوسرے تیسرے مہینے سینکشن لگا دیتے ہیں. 3 سال میں 6 سینکشنز لگائے انہوں نے پاکستان کے اوپر. اچھا, یہ مڈل ایسٹ کی اگر آپ صورتحال دیکھیں نا تو اس میں اور بھی آپ کو یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائے گی کہ یہ اتنا زیادہ کیوں پریشر پاکستان کے اوپر ڈال رہے ہوتے ہیں. فرمائشی پروگرام چلتا رہتا ہے, اپنے میزائل پروگراموں کی رینج کم کر دو, اس طرح کی فرمائش امریکہ کی جانب سے آتی رہی ہے پاکستان کو. اصل جو یہاں پر گیم ہے وہ اسرائیل کا ہے. وہ جو لانگ رینج پاکستان کی میسائل ہیں, جیسے کہ میں نے کہا کہ شاہین 3 ہے, جیسے 2750 کلومیٹر اس کی رینج ہے, تو یہ اسرائیل تک اس کی رینج ہے. تو امریکنس اصل میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو ذرا تھوڑا سا کم کر کے چھوٹے میسائل بناؤ, بڑے والے میسائل نہ بناؤ. لیکن پاکستان نے ابھی تک ان کی بات نہیں مانی ہوئی, اور غالباً فیوچر میں بھی اس کا کوئی امکان نظر نہیں آتا. اچھا, ٹائمز آف عمان نے ایک بڑا انٹرسٹنگ اس پہ آرٹیکل لگایا ہے, ضرور پڑھیے گا. اس میں وہ بتاتے ہیں کہ ہیو یو ایس سینکشنز امپیکٹڈ پاکستان's میسائل پروگرام. اس میں وہ جواب دیتے ہیں کہ given the advanced state of missile development that Pakistan has achieved, it is very unlikely that the latest round of American sanctions will have any major impact. The real target of US sanctions is China, whose companies doing business with Islamabad have been sanctioned. This is the 6th round of sanctions levied by the US on Chinese and Pakistani companies since 2021. The sanctions have targeted a Pakistan company and several Chinese entities and one individual for supplying equipment and technology for the development of ballistic missiles in Pakistan. اچھا, یہ والا جو نقطہ ہے نا, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. The US action came 2 days after Pakistan carried out a second test of its Ababil medium-range ballistic missile, which can carry multiple nuclear warheads. اصل میں یہ پاکستان نے ابھی کچھ روز پہلے خاموشی کے ساتھ, پاکستان اکثر یہ کرتا رہتا ہے, اپنے میزائل ٹیسٹ کرتا رہتا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ وہاں پر کوئی پولیٹیشین کھڑا ہو کے, ایون عمران خان کا دور ہو یا نواز شریف کا دور ہو, تو پولیٹیشین کھڑا ہو کے ایسے کریڈٹ نہیں لیتا جسے مودی لیتا ہے نا, اگنی 5 ٹیسٹ کر لیا, ایسا نہیں ہوتا. وہاں پر خاموشی کے ساتھ میزائل ٹیسٹ ہو جاتا ہے, اور اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو پچھلے دنوں پاکستان نے ایک ابابیل میزائل, پاکستان کا کافی بڑا میزائل ہے, MIRV ٹیکنالوجی سے لیس ہے. اس کے اندر کئی سارے کوئی 6-8 نیوکلیئر بم اس میں پڑتے ہیں ایک ہی میزائل میں, اور یہ ان کو ڈفرنٹ ٹارگیٹس کے اوپر ہٹ کر سکتا ہے ایک ہی میزائل, لیکن ٹارگیٹس الگ الگ پہ ایک ہی میزائل 6-8 بمس جو ہیں ڈراپ کر سکتا ہے. تو یہ پچھلے دنوں ایک اور اس کا پاکستان نے ٹیسٹ کیا تھا ابابیل کا, تو اس کے 2 روز کے بعد سینکشنز لگا دیے انہوں نے. اب یہ ساری جو ڈیولپمنٹس ہیں نا, یہ سارے جو سینکشنز ہیں, جیسے پاکستان نے کہا کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے, اصل میں اس میں بالکل یہ ٹھیک بول رہے ہوتے ہیں. ایک جیسا اصول آپ کو نظر نہیں آئے گا. کچھ ملکوں کے لیے, مثال کے طور پر اسرائیل دیکھ لیجئے, ان کے لیے امریکہ کا ایک قانون ہے, لیکن دوسرے ملکوں کے لیے کوئی دوسرا قانون ہے ان کا. ایون انڈیا کے لیے بھی ایک قانون ہے, پاکستان کے لیے دوسرا قانون ہے, الگ الگ قانون رکھتے ہیں. تو یہ جو سینکشنز ہیں, یہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ اس کو ضرور آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن اس کا کوئی خاص اثر پاکستان کے میسائل پروگرام کے اوپر پڑنے والا نہیں ہے.